अस्सलाम वालेकुम दास्तान लाइब्रेरी के सामीन, जैसा कि हमने अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि हॉन्टेड संडे के लिए आप अपनी आप बीती अपनी ऑडियो में सेंड कर सकते हैं। तो हमारी एक व्यूवर ने अपनी एक दास्तान हमसे शेयर की है, तो मज़ीद इंतज़ार किए बिना स्टोरी की तरफ चलते हैं। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सना है और मैं कराची से ताल्लुक़ रखती हूँ। मैं औरंगी टाउन की रिहाइश हूँ। इस चैनल की बहुत सी कहानियाँ अच्छी लगी। अब ये हॉन्टेड संडे का न्यू सेगमेंट देखा तो सोचा मैं भी अपनी सच्ची कहानी शेयर करूँ। मेरे चाचू के 2 बच्चे हैं, एक बेटी और एक बेटा। ये वाक़या इनके बेटे के साथ पेश आया था। चाचू जिस घर में रहते थे वो घर हॉन्टेड था। इसमें पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ होती रहती थी। मेरे कज़न को अक्सर सफ़ेद बालों वाली औरत नज़र आती थी। एक दिन क्या हुआ कि मेरे कज़न की आँख खुली तो वो गहरी नींद में था। जब आँख खुली तो देखा कि सामने चेयर पर वही औरत बैठी हुई है। इसके बाल ज़मीन तक जा रहे थे और आँखों में अजीब सी चमक थी। वो बिना पलक झपके देख रही थी। ये 5 साल का था तो डर कर आँख बंद कर ली। थोड़ी देर बाद आँख खोली तो सहन की तरफ जो कमरे में खिड़की थी, इससे देखा वहाँ सहन में दरख्त है और इसके साथ बाथरूम था। वो औरत बाथरूम और दरख्त के साथ खड़ी है और इसके बाल ज़मीन तक लंबे हैं और वो मेरे कज़न को ही देख रही थी। वो बेचारा बहुत डर गया, चादर में छुप कर लेटा और आँख झपक ली। एक बार ऐसा ही हुआ कि मेरी चच्ची बहुत स्ट्रिक्ट हैं, तो जब भी बाहर जाती हैं तो दरवाज़े को लॉक करके चली जाती हैं। तो वो बाज़ार गई तो लॉक करके गई तो बच्चों के पास एक औरत आई और इन्हें देखकर ज़ोर ज़ोर से हंसने लगी। फिर दरवाजे के पास जाकर गायब हो गई। जबकि दरवाजे पर ताला लगा हुआ था। एक दफ़ा क्या हुआ, मेरे कज़न की फिर रात में आँख खुली तो देखा वही औरत काले लिबास में इसके पास बैठी है। इसकी आँख लाल है और जैसे ही कज़न उठा वो बोली, चुप होकर लेट जाओ। क्योंकि कज़न 5 साल का था, वो डर कर बेहोश हो गया। मेरे चचा और चच्ची को पता था इन पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ का, मगर फिर भी वो घर शिफ्ट नहीं करते थे। असल में मेरी चच्ची इन चीज़ों को नहीं मानती थी, वो लाइट लेती थी। कोई बड़ा हादसा तो नहीं हुआ था ना, इसीलिए वो समझती थी मेरा कज़न ख्वाब में डर जाता है। एक दिन चच्ची मेरे घर आई तो बच्चों को घर पर ही लॉक करके आई, जबकि मेरा कज़न ज़िद कर रहा था कि ताया के घर जाना है। वो वहीं रोते रोते सो गया। जब वो वापस आई तो वो सो रहा था। चच्ची ने खाना बनाया और बेटे को जगाया कि बेटा उठो, खाना खाओ। वो बोला, मामा मुझे भूख नहीं है, मुझे नींद आ रही है, सोने दे। वो ये कहकर सो गया। जब सब खाना खाकर सो जाते हैं तो आधी रात को कज़न को वॉशरूम जाना था। वो उठा
اور اکیلے صحن میں موجود انار کے درخت کے ساتھ واش روم چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد بہت زور سے چیخنے کی آواز آئی۔ آپ یقین نہیں کریں گے، چچا اور چچی نے جو دیکھا وہ بہت خوفناک منظر تھا۔ میرا کزن واش روم کے دروازے کی چوکھٹ پر لٹکا ہوا تھا۔ ایک دم وہ زمین پر گر گیا اور اس کے ہاتھ پاؤں مڑ گئے اور منہ سے جھاگ آنے لگ گئی۔ چچا اور چچی گھبرا گئے مگر اپنی حواس قابو رکھے اور آیت الکرسی پڑھنے لگے۔ 5 منٹ پڑھتے رہے تو میرے کزن کو ہوش آ گیا۔ جب اسے ہوش آیا تو چچی نے پوچھا، کیا ہوا تھا؟ کیا دیکھا تم نے؟ میرے کزن نے بتایا کہ وہ جیسے ہی واش روم میں انٹر ہوا، ایک عجیب سی شکل کے انکل، جن کا منہ کالا تھا، آنکھیں سرخ اور کالے کپڑے، اور وہ بول نہیں رہے تھے، بس اشارے سے کچھ کہا اور مجھے مارنا شروع کر دیا۔ یہ بات بتا کر میرے کزن کی پھر سے وہ حالت ہو گئی، آنکھیں اوپر چڑھ گئیں اور ہاتھ پاؤں مڑ گئے اور منہ سے جھاگ نکلنا شروع ہو گئے۔ انہوں نے کہا، کیا رات کے 3 بجے کا ٹائم تھا؟ وہ ہاسپٹل لے گئے۔ ڈاکٹرز نے کہا کہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہا، کچھ ٹیسٹ کروائیں۔ وہ سب ٹیسٹ کلیئر آئے۔ آخر میں یہ ایک مذہبی اسکالر کے پاس گئے تو انہوں نے بتایا کہ آپ کے گھر میں جو مخلوق ہے، جن یا بھوت جو بھی ہے، جو یہ سب واش روم گیا تو وہاں اس مخلوق کا بچہ تھا، تو وہ اس کے پاؤں کے نیچے آ کر مر گیا، تو اس جن نے اسے مارنا شروع کر دیا اور وہ اس کی جان لے کر بدلہ پورا کریں گے۔ خیر دم کیا اور پانی دیا، مگر تھوڑا سا اثر ہوا۔ صبح ہوئی، دن پورا ویسے ہی حالت رہی۔ کبھی مولوی کبھی مسجد کے امام کے پاس جا رہے تھے۔ شام تک گردن پر انگلیوں کے نشان پڑ گئے، چہرے پر بھی۔ دن ختم ہوا، پھر رات ہوئی تو حالت خراب ہوئی۔ ہاسپٹل لے کر گئے تو ڈاکٹر نے کہا، یہ مر چکا ہے، اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ اور ماما بابا تو دن میں ہی ان کے گھر چلے گئے تھے، ہمیں لے کر نہیں گئے تھے آصف کی وجہ سے۔ ڈیتھ کا سن کر تب ہم وہاں گئے تو جو میں نے دیکھا، میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ اس کی آئیز کھلی ہوئی تھی، ہاتھ پاؤں مڑے ہوئے تھے، پورے منہ پر نشان تھے اور ابھی بھی پڑ رہے تھے۔ مولوی صاحب نے بتایا کہ مرنے کے باوجود یہ جنات اسے مار رہے ہیں۔ آخر جیسے تیسے رات گزری، صبح ہوئی، فجر کی اذان کے ساتھ سب نارمل ہو گیا۔ میرے کزن کی آنکھ بند ہو گئی اور ہاتھ پاؤں سیدھے ہو گئے اور نشان پڑنا بھی بند ہو گئے۔ جن لوگوں نے غسل دیا، میرے بابا بھی تھے، انہوں نے بتایا کہ اس کی کمر پر بھی نشان تھے۔ کچھ دن بعد چچا اور چچی نے گھر شفٹ کر لیا، بٹ کیا فائدہ، بچے کی جان گنوانے کے بعد یہ فیصلہ کیا۔ یہ وہ حادثہ تھا جو ہم پر قیامت بن کر ٹوٹا۔ میں نے آپ سے شیئر کرنا چاہتی تھی، تو اس چینل کے ذریعے مجھے موقع ملا اور میں نے یہ حادثہ آپ سے شیئر کیا۔ یہ ہماری آج کی ہانٹڈ سنڈے کی ریئل اسٹوری۔ اگر آپ کو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں۔ شکریہ۔